तो हादसाती तौर पर वजीर बने हुए हैं, जैसे मरियम औरंगजेब साहबा, जिनका टोटल काम यह था कि वो हमारी बाजी का बैग पकड़ती, उनकी लिपस्टिक का ख्याल रखती हमारी बाजी की, उनके कपड़े और जूतों की मैचिंग सुबह चेक करती। उनका पूरा काम यह था कि बाजी के फेशियल की, बाजी ने अगर कोई और पार्लर पे जाना है, कहीं जाना है, उसकी अपॉइंटमेंट टाइम पे लेती। शोर ना करें यार, इंपॉर्टेंट बात हो रही है। ठीक है। उनका पूरा काम यह था कि वो बाजी के लिए टाइम पे कपड़े सिलवाती, मैचिंग जूते खरीदती, उनके कपड़ों के ऊपर लेसेस लगवाती, लैसें शैसें लगवा के, जो भी होते हैं, अभी ईद आ रही है, ईद के कपड़े बनाती। तो मरियम औरंगजेब साहबा का काम सिर्फ इतना था। फिर मेरा ख्याल है, कहीं मुझे किसी ने बताया, मैं गलत भी हो सकता हूं, एक अफ्तारी पर मरियम सफदर साहबा को, बाजी मरियम सफदर साहबा को बाजी मरियम औरंगजेब ने अपने घर बुलाया। अफ्तारी के दौरान उन्होंने, जो हमारे भाई साहब हैं जो सिगरेट की कंपनी में काम करते हैं, वो कहीं बाहर से दही नहीं लेके आए थे टाइम पे, तो उनकी बेइज्जती फरमाई। जब उन्होंने देखा कि वो इतनी जबरदस्त बेइज्जती करती हैं, मीन एक दफा फंड के रख दिंदियां ने, वो जरा है भी उन्होंने वेखो ना, तो वो लगता है कि वो बेइज्जती करने वालियां ने। वो उन्होंने कचीचियां वट के ना, उन्होंने मुंह वटिया गया है। बाजी मरियम औरंगजेब इनियां कचीचियां वटती है कि उन्हें मुंह ही वटिया गया है। सो जब बाजी मरियम सफदर ने देखा कि इतनी बेहतरीन बदतमीजी करती हैं, तो उन्होंने उन्हें वजीर बना दिया। अब मरियम औरंगजेब साहबा को यह नहीं पता कि आप अपना सियासी कद देखें, अब बातें देखें, क्या सियासी पिद्दी, क्या पिद्दी का शोरबा। आप अपना कद देखें और आप बातें देखें। आप कह रहे हैं आप सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का फैसला नहीं मानेगी। हम भी ये कह सकते थे, यही सुप्रीम कोर्ट के जज साहब थे जिनके 100 मोटों में से आप जैसी तमाम जो हस्तियां हैं, जो सियासी सुंडियां हैं, वो पैदा हुई हैं, जो अब आटे में से भी निकल रही हैं। सो हमने तो नहीं कहा था कि ये 100 मोटो जो लिया गया था उससे हमारी हुकूमत खत्म हुई थी, हम ये फैसला नहीं मानते। हमने भी उसी अदालत में मौजूद था, हमने भी उस अदालत में दुहाई दी थी कि फुल बेंच बनाएं, फुल कोर्ट बेंच बनाएं। हमारे वकीलों ने भी जंजीर खटखटाई थी कि फुल बेंच बनाएं, नहीं बना था। हमारे लीडर ने तो चुप करके डायरी उठाई, गाड़ी में बैठे, घर को चलते बने। हम भी घर को चलते बने, वहां से हम डायरी उठा के निकले, बाद तुसी सानू ही चुक लिया, मार मार के साड़ी खुंब ठप देती, तुसी बुरकस निकाल देता। मैंने मेरी फैमिली ने, जस्टिस बंदयाल साहब जो चीफ जस्टिस हैं, उनकी अदालत में इंसानी, जब मेरे पर तशद्दुद हो रहा था, मैं पकड़ा हुआ था, उनकी अदालत में हमने दरखास्त की थी कि इंसानी हकूक के ख्याल में 100 मोटो लिया जाए। उन्होंने नहीं लिया, कोई बात नहीं, उन्होंने ऐसे ही मुनासिब समझा होगा। तो क्या मैं बकवास शुरू कर दूं? नहीं कर सकता मैं, आइन आपको यह हक नहीं देता। वो मजाकबाजी अपनी जगह था, वो मैं फैसलाबाद से हूं, मैं एंजॉय करता हूं वो बात करना, आपकी शान में गुस्ताखी नहीं करता। लेकिन आप जरा थोड़ा सा अपना कद देखें, आप जरा कोई थोड़ी सी सियासी हैसियत देखें अपनी। आप पाकिस्तान के आइन को पढ़ लें। मुझे पता है ये आइन 1973 में पैदा हुआ था, बूढ़ा हो गया है, और आप लोगों के यहां इतने बूढ़े वर्कर की कोई इज्जत नहीं है। इतनी देर में तो आप पार्टी से लोगों को निकाल देते हैं। तो मुझे पता है आप 1973 के आइन को आप कहीं रफा दफा करके, क्योंकि आपके ख्याल में वो बुढ़ापा हो गया, अब आप उसे दफना के कोई नया आइन जन्म देना चाहते हैं। ये नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि अभी तो आपका मुकाबला है हमारे साथ। जैसे ही आपने आइन की किताब फाड़ने की कोशिश करनी है, तो फिर आपका पहला टाकरा होना है सहाफियों के साथ, दूसरा टाकरा होना है वकीलों के साथ, तीसरा टाकरा होना है आपका अदालतों के साथ, चौथा टाकरा होना है आपका सिविल सोसाइटी के साथ, फिर पांचवां टाकरा होना है पॉलिटिकल पार्टीज के साथ। तो ये जंग ना मुशर्रफ मरहूम जीत सके थे, ना अयूब खान मरहूम जीत सके थे, ना ज़ियाउल हक मरहूम जीत सके थे। हां, प्रलॉन्ग कर सकते हैं आप ये जुल्म की शब जितनी देर आप करें, हारना है आपने। इसलिए मैं, सख्त बात अपनी साइड पे हो गई, मैं आपसे दस्त बदस्त गुजारिश करता हूं, आप हमारे साथ सियासत करें जो आपने करनी है। मैं आपसे हाथ जोड़ के अपील करता हूं, आप हमारे हमें तबर्रा पढ़ें, मुखालफत करें, बयान दें, हमें कत्ल करने की धमकियां दें, जो दिल करता करें। कम से कम सुप्रीम कोर्ट के जजेस की
عزت اور احترام ملحوظ خاطر رکھیں, عدالت پر کیچڑ مت پھینکیں, کیونکہ اگر آپ نے عدالتوں کو ڈسمنٹل کر دیا, اگر آپ نے عدالتوں کو ڈرا لیا, اگر آپ کی حکومت نے عدالتوں کے فیصلوں کو نہ ماننے کا یہ کام, تو کل کو پاکستان تو پھر ایک بنانا ریپبلک بن جائے گی. ہر کوئی کہے گا میں فیصلہ نہیں مانتا, تو کون کیسے جیے گا اس ملک کے اندر؟ تو میں آپ سے دست بدست یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں, دوبارہ سوچیں, اور دوبارہ سوچ کر آپ کم از کم ایک مدعے کے اوپر آئیں کہ عدالتوں کا آپ نے احترام کرنا ہے. لیکن میں آخر پہ بات کلوز کروں گا, عمران خان کے ساتھ جو بھی ہوا پاکستان کے اندر, جتنے بھی مقدمے ہوئے, اس کی پارٹی کے ساتھ جتنے بھی مقدمے ہوئے, ہمیشہ ججز کو, عدالتوں کو ملحوظ خاطر رکھا گیا, ان کی عزت کو. اگر کہیں پہ شائبہ بھی گیا, کہیں پہ یہ امپریشن بھی جنریٹ ہوا, تو خان صاحب نے خود آ کے کہا کہ اگر میری بات سے ایسا لگتا ہے تو میں معذرت خواہ ہوں, میں اپنی بات یہ نہیں کہنا چاہتا تھا. تو آپ نے سجاد علی شاہ صاحب کے ساتھ بھی یہ کیا تھا, دوبارہ یہ نہ کیجیے. کوئی سوال جی آپ؟ سر یہ بتا دیں, یہ جبری گمشدگیوں والے نہ آپ کی حکومت میں رکے, نہ اس حکومت میں رک رہے ہیں. اس وقت بھی کوئی نہ کوئی اٹھایا جاتا تھا, اس دفعہ اظہر مشوانی ہے, آپ کی سوشل میڈیا ٹیم ٹارگٹ ہو رہی ہے. تو کون لوگ ہیں جو بتائے بغیر اٹھا لیتے ہیں, جب دل کیا چھوڑ دیتے ہیں, یا تو پھر کوئی چھوڑتے بھی نہیں ہیں؟ میں صرف اتنا کہوں گا کہ اس چیز کو بند ہونا چاہیے. اس شخص کا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا جس کو آپ اٹھاتے ہیں, مارتے ہیں, رکھتے ہیں. اس کی ماں کا سوچیں, اور اگر آپ نہیں سوچ سکتے تو میں اٹھانے والوں سے کہتا ہوں, آج جب افطاری پہ جائیں تو اپنی والدہ کو دیکھیں. مائیں سانجھی ہوتی ہیں, اپنی ماں کی آنکھوں میں دیکھیں. میں صرف آپ کو آج اتنا بتاتا ہوں کہ جب مجھے اٹھایا گیا تو میں بھی کھڑا ہوں, ٹھیک ہوں, میری پارٹی بھی ٹھیک ہے, میں بھی گزارا کر گیا ہوں, پھر بول رہا ہوں. میری خالہ کی آنکھوں کی بنائی جو ہے وہ جاتی رہی ہے. میرے پکڑے جانے پہ رو رو کے ان کی آنکھوں میں اس لیول کا موتیا اتر آیا ہے کہ ان کو اب دکھائی نہیں دیتا. اور یہ صرف میری خالہ کا حال نہیں ہوگا, یہ گھر گھر معاملہ ہوگا. تو میں آپ سے صرف ایک گزارش کرتا ہوں کہ آپ جب اپنی والدہ کو دیکھیں, آپ اپنے گھر کی کسی بزرگ کو دیکھیں, تو صرف یہ دیکھیں کہ اگر اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ آپ کہیں آگے پیچھے ہو جائیں, اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ ایسا ہو, لیکن اگر آپ آگے پیچھے ہو جائیں تو آپ کے گھر کے بزرگوں کے اوپر, بچوں کے اوپر کیا گزرے گا. اس کام کو بند ہونا چاہیے. وہ کس حکومت میں تھا, کیسے تھا, ہر جگہ پہ اس کو بند ہونا چاہیے. میں نے کبھی پرائم منسٹر عمران خان کو اس کو انڈورس کرتے یا سپورٹ کرتے نہیں دیکھا. میرے سامنے جب بھی ان کے علم میں کسی کی بھی گمشدگی آئی, انہوں نے اس پر آرڈرز کیے کہ اس کو فوری طور پر بندے کو فری ہونا چاہیے. یہ کام پاکستان میں بند ہونا چاہیے. اس سے ہمارا امپریشن ٹھیک نہیں جاتا. جو ہمارے جیسوں کے ساتھ ہو گیا اس کو بھول کے آگے چلنے کی ضرورت ہے. ہم تیار ہیں معاف کرنے کے لیے, جو ہوا چھوڑ دیں, پر آگے کے لیے ایون ہماری حکومت آئے اس میں بھی غائب نہیں ہونے چاہیے لوگ اپوزیشن کے. اس کام کو ہمیشہ کے لیے بند ہونا چاہیے. سب کو پتا ہے, اگر تے دل کرتا ہے کہ مینوں اور توڑی پوے تو پھر پوچھ لو. یہ تیرا دل نہیں بھریا, وہ پھر پوچھ لو.